अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 7 दिसंबर 1941 ये तारीख का वो दिन था जिसके बाद दुनिया का नक्शा हमेशा हमेशा के लिए बदलने जा रहा था। अमरीकी नेवी बेस पर एक आफत टूटने वाली थी जिसका अंदाजा किसी को भी नहीं था। बैरी जहाज में मौजूद एक अफ्रीकन अमेरिकन बावर्ची डोरस मिलर सूरज निकलते ही नेवी अफसरान को नाश्ता देता है और इसके बाद उसने लॉन्ड्री इकट्ठी करने का काम लग जाता है। सुबह के ठीक 7:57 पर डोरस को एक सायरन सुनाई देता है। वो सायरन जो कोई भी सेलर अपने समंदरी सफर में सुनना ही नहीं चाहता। वो फौरन बाहर निकलता है और ये देखकर हैरत ज़दा रह जाता है कि पूरा आसमान जापानी बम्बर एयरक्राफ्ट से भरा हुआ है। पलक झपकते ही पूरी अमेरिकन नेवी बेस पर जैसे क़यामत टूट पड़ती है, क्योंकि जापानी एयरक्राफ्ट ने चुन चुन कर अमेरिकन शिप्स को तबाह कर दिया था। ये हमला यूएस की पर्ल हार्बर बेस पर किया गया था और आज हम जानेंगे कि जापान ने अमेरिका जैसे मुल्क पर हमला करने की इतनी बड़ी हिम्मत क्यों की थी। डोरस मिलर नामी एक बावर्ची को अमेरिका का सबसे बड़ा अवार्ड क्यों दिया गया और अमेरिका ने जापान पर एटमी हमला क्यों किया था। मैं हूं मिसबा खान और आप देख रहे हैं ग्लोबल फैक्ट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद मालूमाती वीडियोस आप तक फौरी तौर पर पहुंच पाएं। नाजरीन, हमारी इस दिलचस्प कहानी की इब्तिदा 1941 में होती है, जब जंग अजीम दोम में अमेरिका ने चीन को बचाने के लिए अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था। जी हाँ, वो चीन जिसके खिलाफ आज वो 2023 में अमेरिका खुलकर बात करता है। हुआ कुछ यूं था कि जंग अजीम दोम को शुरू हुए 3 साल गुजर चुके थे, जिसमें एक तरफ जर्मनी और इटली थे जबकि दूसरी तरफ बर्तानिया, नेदरलैंड और फ्रांस थे। इस जंग में अमेरिका का कोई हिस्सा नहीं था। अमेरिका पूरी तरह से न्यूट्रल था, क्योंकि जंग अजीम अव्वल में होने वाले नुकसानात की वजह से अमेरिका यूरोप और एशिया में होने वाली जंग से खुद को बिल्कुल अलग रखना चाहता था। लेकिन एक मुल्क था जो मुसलसल अमेरिका को तंग कर रहा था और वो था जापान। जापान के पास कुदरती वसाइल कम होने की वजह से वो अपने आस पास के मुल्कों पर धड़ाधड़ कब्जा जमाए जा रहा था ताकि वो अपने कुदरती वसाइल की जरूरियात पूरी कर सके। कोरिया, ताइवान और चीन के बड़े बड़े हिस्सों पर जापान कब्जा जमा चुका था। बहरा ओकियानूस में जापान के करीबी फिलिपाइन, मलेशिया और इंडोनेशिया पर भी इसकी नजर थी। पर यहाँ पर मसला ये था दोस्तों कि मलेशिया बरतानवी कॉलोनी थी, इंडोनेशिया नेदरलैंड की और फिलिपीन न्यूट्रल रहने वाले अमेरिका की कॉलोनी। इन ममालिक को जापान का दूसरे मुल्कों पर कब्जा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा था, क्योंकि जापान के पीछे दरअसल हिटलर का हाथ था और हिटलर बरतानिया और अमेरिका का दुश्मन था। जापान की ये हरकतें देखकर अमेरिका ने जुलाई 1941 में जापान को तेल देना बंद कर दिया था। जापान के पास खुद का तेल नहीं था और वो अपनी जरूरत का 80% तेल अमेरिका से लेता था। अमेरिका ने इसके सामने ये शर्त रखी कि पहले उसे चीन पर अपना कब्जा खत्म करना पड़ेगा, तभी उसे तेल दिया जाएगा। जापान के लिए ये बहुत मुश्किल फैसला था। एक तरफ अगर वो चीन से अपना कब्जा छोड़ देता तो पूरी दुनिया ये समझती कि हिटलर की सपोर्ट के बावजूद इसने अमेरिका के सामने अपने घुटने टेक दिए हैं। दूसरी तरफ तेल था जिसके बगैर जापान का होल्ड वैसे ही कमजोर पड़ जाना था। जापान ने फैसला किया कि वो चीन से अपनी फौज वापस नहीं बुलाएगा और अंदर ही अंदर उसने मंसूबा बनाया कि वो तेल के लिए इंडोनेशिया पर कब्जा करेगा। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था। जैसे कि पहले भी हमने आपको बताया है कि इंडोनेशिया पर इस वक्त नेदरलैंड का कब्जा था और वहां तक पहुंचने के लिए जरूरी था कि पहले फिलिपीन पर कब्जा किया जाए, जो इस वक्त अमेरिका की कॉलोनी था। जापान पहले ही जानता था कि अगर इसने फिलिपाइन पर हमला किया तो इसकी जवाबी कार्रवाई बहरा ओकियानूस में मौजूद अमेरिकन नेवल बेस पर्ल हार्बर से की जाएगी। लेकिन अगरचा जापान के पास तेल के जखायर तेजी से खत्म हो रहे थे और इनके पास हमला करने के सिवा कोई चारा नहीं था, फिलिपाइन पर ही नहीं बल्कि पर्ल हार्बर पर। जी हाँ, जापान के मिलिट्री लीडर ने फैसला किया कि वो पर्ल हार्बर बेस पर हमला करेगा और अचानक हमला करके पूरी बेस को ही उड़ा देगा। इसके बाद जापान आसानी से फिलिपाइन पर कब्जा कर सकेगा। जापान अब चुपके से पर्ल हार्बर पर कब्जा करने की तैयारी में लग जाता है। इसने अपनी फ्लीट तैयार करना शुरू कर दी, जिसमें 2 बैटल शिप, 39 सबमरीन, 30 डिस्ट्रॉयर्स और हैरत अंगेज तौर पर 414 बम्बर एयरक्राफ्ट्स थे। इन एयरक्राफ्ट्स को 6 एयरक्राफ्ट कैरियर्स के जरिए पर्ल हार्बर की तरफ रवाना किया गया। दूसरी तरफ अगर पर्ल हार्बर की पर खड़ी अमेरिकन फोर्स का अंदाजा लगाया जाए तो इसमें 8 बैटल शिप्स, 59 एयरक्राफ्ट शिप्स, 59 एंटी एयरक्राफ्ट शिप, 4 सबमरीन और 390 एयरक्राफ्ट थे। देखा जाए तो अमेरिका
امریکہ کے پاس جاپان کا حملہ روکنے کے لیے کافی فورس تھی، لیکن اس کے لیے ضروری تھا کہ اس کو پہلے سے اس حملے کی معلومات مل جائے، لیکن جاپان ہر طرح سے اس حملے کو راز رکھنا چاہتا تھا۔ اس لیے جاپانی کمانڈر نے فیصلہ کیا کہ وہ حملے سے پہلے کسی قسم کے وائرلیس کمیونیکیشن سے دور رہیں گے۔ جاپانی فورس تقریباً 8000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے اب پرل ہاربر سے 370 کلومیٹر دور تھی، اور یہی وہ پوائنٹ تھا جہاں سے ایئر کرافٹس کو حملہ کرنے کے لیے ٹیک آف کروایا گیا۔ جنگ عظیم دوم کا سب سے بڑا حملہ امریکہ پر ہونے والا تھا، جس جنگ میں امریکہ شامل ہی نہیں تھا۔ 7 دسمبر 1941 کو صبح 7:57 پر جاپان کے 350 ایئر کرافٹس نے 2 الگ الگ گروپ نے دھاوا بول دیا۔ امریکہ اس حملے میں سے بالکل بے خبر تھا۔ ان پر تو جیسے قیامت ہی ٹوٹ پڑی۔ جاپانی ایئر کرافٹس کے پہلے گروپ نے تو پرل ہاربر پر گولوں کی بارش کر دی۔ 45 منٹ تک یہ پرل ہاربر پر حملہ کرتے رہے اور پھر واپس چلے گئے۔ پہلے تو یوں لگا جیسے حملہ ختم ہو چکا ہے، لیکن 10 منٹوں بعد ایئر کرافٹس کے دوسرے گروپ نے بچی کچی نیول بیس پر بم برسا کر تباہ کر دیا۔ پورے 1 گھنٹے اور 15 منٹ تک یہ حملہ جاری رہا، جس میں جاپان کا پلڑا ہر طرح سے بھاری تھا۔ امریکہ کی 20 ویسلز، 8 بیٹل شپس اور 300 پلینز کو تباہ کر دیا گیا تھا۔ زمین کو آگ اور آسمان کو کالے دھوئیں کے بادلوں نے چھپا دیا۔ اسی دوران امریکہ کی ایک بیٹل شپ میں ایک امریکن افریقن باورچی ڈورس ملر بھی تھا۔ لانڈری جمع کرنے کے دوران ملر کو ایک سائرن سنائی دیا۔ سائرن سن کر سے پہلے کہ وہ باہر آتا، ایک جاپانی میزائل ان کے شپ پر آ لگا، جس کی وجہ سے شپ کا کپتان اور بہت سے افسران زخمی ہو گئے۔ ڈورس نے اکیلے زخمیوں کو محفوظ جگہ تک پہنچایا اور پھر اینٹی ایئر کرافٹ مشین پر جا کر جاپانی ایئر کرافٹ پر جوابی وار کیا۔ اس نے بغیر تربیت کے 6 جاپانی طیارے مار گرائے تھے۔ اس حملے میں جاپان کے 29 ایئر کرافٹ تباہ ہوئے تھے۔ ڈورس ملر وہ پہلا افریقن امریکی تھا جسے امریکی نیوی کراس دیا گیا۔ یہ ایوارڈ امریکی نیوی کا سب سے بڑا اور یونائیٹڈ اسٹیٹ میں میڈل آف آنر کے بعد دوسرا بڑا ایوارڈ ہے۔ 1 گھنٹے 15 منٹ تک حملہ ہونے کے بعد جاپانی ایئر کرافٹ تو واپس چلے گئے، لیکن وہ اب امریکہ کو جنگ عظیم دوم میں دھکیل چکے تھے۔ وہی امریکہ جو اس حملے سے پہلے جنگ عظیم دوم میں شامل ہی نہیں تھا۔ امریکہ نے پرل ہاربر پر حملے کے اگلے ہی دن جاپان کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا اور ان کے خلاف کھلی جنگ کا اعلان بھی کر دیا۔ اگلے 3 مہینوں تک امریکہ اپنی نیول بیس کو ریسٹور کرنے میں لگا رہا۔ خوش قسمتی سے کئی شپ کم گہرائی والے پانی میں ڈوبے تھے جو کہ مرمت کے قابل بھی تھی۔ 4 مہینوں بعد امریکہ نے جاپان پر ویسے ہی حملہ کیا جیسے انہوں نے پرل ہاربر پر کیا تھا۔ جی ہاں، اپریل 1942 میں امریکہ نے جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو پر بمبوں کی برسات کر دی۔ یہ امریکہ کا جنگ عظیم دوم میں کیا جانے والا پہلا حملہ تھا، لیکن اس کے بعد امریکہ نے بس نہیں کی اور اگلے 4 سالوں تک امریکہ اور جاپان کی شدید لڑائی چلتی رہی، جس میں اب امریکہ کا پلڑا بھاری تھا۔ جاپان اس جنگ میں کمزور پڑ چکا تھا، لیکن وہ امریکیوں کے سامنے کسی صورت ہار نہیں مان رہا تھا۔ آخرکار اگست 1945 میں امریکہ نے جاپان کے خلاف اپنا آخری کارڈ استعمال کر ہی ڈالا۔ 6 اگست 1945 کو صبح 8 بجے جاپان کے ہیروشیما کے اوپر ایک بوئنگ B-29 سپر فورٹریس ایئر کرافٹ دیکھا گیا۔ اس جہاز نے 4400 کلو وزنی دی لٹل بوائے نامی بم ہیروشیما کے اوپر گرا ڈالا۔ پورے 43 سیکنڈ کے بعد ایک زوردار دھماکہ ہوا اور سب کچھ سفید ہو گیا۔ اس کے بعد ایک آگ کا گولہ زمین سے آسمان کی طرف گیا، جس نے زمین کا درجہ حرارت 5000 سینٹی گریڈ تک پہنچا دیا۔ یہ تاریخ کا پہلا نیوکلیر حملہ تھا جس نے صرف ایک چٹکی میں پورے ہیروشیما کی 80% سے زائد عمارتوں کو مٹی کا ڈھیر بنا دیا۔ جاپان کے ملٹری لیڈرز کے تو پیروں تلوں سے زمین ہی جیسے کھسک گئی۔ ابھی وہ کچھ اور سمجھتے کہ 3 دنوں بعد 9 اگست 1945 کو امریکہ نے جاپان کے شہر ناگاساکی پر بھی نیوکلیر بم گرا دیا۔ یہ مارک 3 بم تھا جس کا کوڈ نیم دی فیٹ مین رکھا گیا تھا۔ 4670 کلو وزنی بم نے پورے شہر کو صفحہ ہستی سے مٹا ڈالا۔ یہ وہ 2 نیوکلیر بم تھے جو انسانوں پر استعمال ہونے والے پہلے اور آخری بم تھے۔ ایک اندازے کے مطابق ان حملوں میں 2,60,000 کے قریب لوگ مارے گئے۔ اس حملے کے اگلے ہی ہفتے امریکہ کے سامنے جاپان نے شکست تسلیم کر لی اور اس کے ساتھ ہی دوسری جنگ عظیم کا بھی خاتمہ ہوا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن لازمی پریس کریں۔